कश्मीर बनेगा, कश्मीर बनेगा। यार बेकारी, आगे चल यार, हट, आगे चल, आगे चल। एक काम और भी किया था कि हम 5 मिनट खड़े होंगे। क्या 5 मिनट? कितने मिनट? हाँ, 1 मिनट वो खड़े हुए थे। एक बड़ा सा दरवाजा था प्रेसिडेंसी का, वहां पे प्राइम मिनिस्टर साहब आए और खड़े हो गए 1 मिनट। वो ये क्या यार, देखिए और ये कहते, जावेद कहते हैं कि नौजवान नस्ल, हर काम मैं पुरअमन हूं, अब जंग से कोई मसला हल नहीं होता, हर काम में मुज़ाकरात होने चाहिए, वॉर इज नॉट एन ऑप्शन, क्या मैं हमला कर दूं, मैं धूप में खड़ा हूंगा, मैं सड़क का नाम बदलूंगा। 370-35 का खात्मा हुआ, दुनिया खामोश रही, पाकिस्तान चीखता रहा। नहीं, वहाँ के कश्मीर के श्रीनगर वालों को मिल रही। आप जाके नेट पे देख लो, वहाँ पे 8 यूनिवर्सिटी है। इस कश्मीर में आप मुझे दिखा दी कितनी यूनिवर्सिटियाँ हैं। वहाँ पे 32 कॉलेजेस है। इस कश्मीर में कितने कॉलेजेस है? वहाँ पे तकरीबन सैकड़ों स्कूल है। यहाँ पे कितने स्कूल है? वहाँ पे रोड्स देखे, वहाँ पे सब चीज़ें देखे। बेहैसियत मुसलमान हम उसको सपोर्ट करते हैं, ये गलत बात नहीं है, लेकिन हम उन कश्मीरियों को वो नहीं दे रहे जो वो हिंदू दे रहे हैं। शामिल करते हैं डेरा इस्माइल खान से, जहाँ तहसील दराबन में थाने पर दहशतगर्दों के हमले में पुलिस के 10 जवान शहीद। और इस वक्त अहम खबर आपको देंगे, डेरा इस्माइल खान में दहशतगर्दों ने थाने पर हमला कर दिया। इन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को जुलूस निकालने चाहिए थे, इसीलिए हमें कश्मीर नहीं मिलता, इसीलिए बिल्कुल नहीं मिलता। आप सारे सो रहे हैं। नहीं सर, नहीं सो नहीं रहे, काम हो रहा है, लेकिन इतना नहीं हो रहा जितना होना चाहिए। हम फोकस नहीं है। लेट्स फोकस आवरसेल्व्स। इनकी बात आई टोटली एग्री, लोगों को इनको आना चाहिए। आप कश्मीर के नारे लगाते हैं, बिल्कुल रोड पे आए। कश्मीर डे किस लिए? छुट्टी निकालेगा, लोग खुद घरों से निकले, खुद निकले। ये पैलेस्टीनियंस को निकालता है कोई? तो ये लीडर सिर्फ हुक्मरानी के लिए रह गए, ये सिर्फ हुक्मरानी के लिए रह गए, ये लोगों को बाहर नहीं निकाल सकते। जो पीजे कह रहा है वो बिल्कुल ठीक है। हमारी पॉलिटिकल एलीट जो है वो अपने इक़्तिदार और अपनी चोरी और लोग डाके जो उनको छुपाने में सारा साल गुजार देती है, और 5 फरवरी को अचानक उन्हें कश्मीर याद आ जाता है। पर्पज मेरे ख्याल से ऑब्जेक्टिवली उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा कि हमारा फोकस ही नहीं है कश्मीर के ऊपर, तो हल कैसे होगा? जब तक हम अपने सेल्फ इंटरेस्ट से उठ के कश्मीर की बात नहीं करेंगे, उस वक्त तक इसका कोई इम्पैक्ट नहीं होने जा रहा। हम सब सो रहे थे, इंडिया ने 37035 ये लगाए, हमारी आंख खुल गई, अचानक आंख खुल गई, और हम एंटीसिपेट नहीं कर सके। हमने उस मामले में पार्लियामेंट में डिबेट को भी कबूल नहीं किया, और हमने कहा क्या, जंग लड़े। लुक एट अस। ये सारी कहानी शुरू हुई थी बालाकोट स्ट्राइक के बाद। मैं आपको थोड़ा सा तारीख पे पीछे लेके जाऊंगा, क्योंकि हर चीज कनेक्टेड है आपस में। बालाकोट स्ट्राइक भारत की जानिब से वो पहली कार्रवाई थी जो पाकिस्तान में, उसने पाकिस्तान की मेन लैंड पर एक स्ट्राइक की। इससे पहले लाइन ऑफ कंट्रोल पर झड़पें होती रहती थी। भारत ये फीलर देख के टेस्ट करना चाहता था कि पाकिस्तान में लड़ने की कितनी रिजॉल्व है, पाकिस्तान किस हद तक भारत की जारहियत का जवाब देगा इस क़यादत के होते हुए। भारत ने यह देख लिया कि इनमें दम नहीं है मुजाहमत करने का, ये नहीं करेंगे, ये सरेंडर करते चले जाएंगे जितना इन पर प्रेशर बढ़ाया जाए। और आपने देखा कि उसके 4-5 महीने के बाद, बालाकोट फरवरी में हुआ था और उन्होंने अगस्त में आर्टिकल 370 वायलेट करके पूरे कश्मीर को जम कर लिया कि कश्मीर हमारा हो गया, अब पाकिस्तान से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। तमाम इंटरनेशनल बायलैटरल ट्रीटीज खत्म कर दी, यूएन में रेजोल्यूशन को ठुड्डे मार के उड़ा दिया, बाहमी ताल्लुकात, शिमला माहदे सब खत्म, एब्सोल्युटली फिनिश, यूनिलैटरल, वन साइडेड, लिटरल कहते हैं बदमाशी। और उस बदमाशी का जवाब पाकिस्तान ने क्या दिया? वही जो बालाकोट के बाद दिया था, धूप में खड़े रहेंगे, हम हॉर्न बजाएंगे, सड़क का नाम तब्दील कर देंगे वगैरह। ये रवैया कहा या नहीं कहा? मुझे हाँ या नाम जवाब दिया। तो ये बात हुई है। जब ये मैसेज जाएगा आवाम में, लोगों में, तो क्या मैसेज दे रहे हैं आप? इंडिया में जो इस वक्त मोदी सरकार की वजह से इंतशार और खलफशार की जो इस वक्त हालात हैं उधर, जिसको उनकी अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने भी कहा है कि डिवीजन है इस वक्त के पॉलिटिकल हिस्ट्री में हमारे इंडिया इतना कभी भी डिवाइडेड नहीं था जितनी नफरत है कश्मीर के, और कश्मीर के इक़दामात को कंडेम किया और कश्मीर के हवाले से जो उसने बात की है। तो मैं ये समझता हूं कि हमारी रियासत को और हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप को इस पॉइंट को कैश करना चाहिए, चाहे उसके लिए शॉर्ट ऑफ जो बैकडोर हमारी डिप्लोमेसी चल रही है, बैकडोर क्यों, फ्रंट डोर क्यों नहीं? जस्ट वन सेकंड, चाहे शायद जो हमारी बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही है जो पिछले 1.5 साल से, जिसकी तरफ शायद इफ्तिखार साहब इशारा भी कर रहे हैं, अगर उधर से नहीं होता तो हमें अपनी पॉलिसी को चेंज करना पड़ेगा। लेकिन अगर स्टेटस को से अगर हम चलना चाहते हैं
تو پھر یہ بیانات جاوید صاحب یہ مجھے نہیں پتا کہ اسٹیٹس کو کا حامی کون ہے کون نہیں. میں نے تو بڑی سمپل سی بات کی تھی جو اتنی بحث کی وجہ بن گئی. میں نے تو کہا تھا کہ 1 کروڑ کی آبادی میں 1 لاکھ لوگوں کو نکلنا چاہیے تھا. تو انہوں نے کمپلیٹ اجازت دے دی بھارت کو کہ آپ کشمیر کو انیکس کر لیں. آپ ایبسلوٹ نو ریسپانس فرام پاکستان سائڈ. لٹرلی 75 سال کا کیس پلیٹ میں رکھ کے بھارت کو دے دیا کہ لے جاؤ. اب ظاہر ہے آپ جس ہندو بنیے مشرق سے ڈیل کر رہے ہیں وہ صرف طاقت کی زبان جانتا ہے. جب آپ طاقت کی زبان استعمال نہیں کریں گے اور UN ریزولوشن کی بات کریں گے اور کہیں گے کہ ہم خیر سگالی کا جذبہ کر رہے ہیں اور ہم نے ابھینندن کو بھی خیر سگالی میں آزاد کر دیا. یہ خیر سگالی کا کینسر آپ کو ہوا ہے. ہر کام میں پرامن ہوں, اب جنگ سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا, ہر کام میں مذاکرات ہونے چاہیے, وار از ناٹ این آپشن, کیا میں حملہ کر دوں, میں دھوپ میں کھڑا ہوں گا, میں سڑک کا نام بدلوں گا. مطلب اسلامی تاریخ میں اس سے زیادہ ذلیل اور بغیرت حکمران شاید کوئی بھی نہیں آیا ہوگا. موجودہ پاکستان کی تاریخ میں بھی شاید اس سے زیادہ ذلیل حکمران کبھی نہیں آئے ہوں گے جو اس دور میں تھے اس وقت کہ جنہوں نے پاکستان کا کشمیر کا پورا کیس بھارت کے حوالے کر دیا اور فروخت کیا پاکستانی ملت کو اور امت کو. اب اس کے بعد ظاہر ہے جب بھارت نے آرٹیکل 370 وائلیٹ کر لیا, آپ نے اجازت دے دی کرنے کی, اب اس کو روکنے والا کون تھا؟ اس نے کشمیر کی ڈیموگرافی چینج کرنی شروع کر دی, 3 حصوں میں تقسیم کر دیا, لداخ کو الگ کر دیا, جموں کو الگ کر دیا, ویلی الگ کر دی, وہاں ملٹری انفراسٹرکچر بنانا شروع کر دیا, ایک میسو ملٹری بلڈ اپ جو کہ انویژن لیول بلڈ اپ ہے. اس کی لینگویج ڈیمینر اور ٹون چینج ہو گیا جیسے جس طرح ایٹمی دھماکوں کے بعد ہوا تھا جب بھارت نے ایٹمی دھماکے کیے تھے. یہاں پر انہوں نے لا کر ہمیں کھڑا کر دیا کہ بھارت نے کشمیر کو زمبی کر لیا, ڈیموگرافی بھی چینج کر لی, باہر سے ہندوؤں کو لا کر آباد کر رہے ہیں اور پورے انڈیا سے الاؤ کر دیا ہے کہ وہ کشمیر میں جہاں چاہے زمین خرید سکتے ہیں. اور اب حال یہ کہ اسرائیلی ٹیکٹکس کے اوپر محلے کے محلے کشمیریوں کے بلڈوز کیے جا رہے ہیں, زمینوں کو قبضہ کیا جا رہا ہے اور وہاں پہ ملٹری کنٹونمنٹس بنائے جائیں گے یا باہر سے لا کر ہندوؤں کو آباد کیا جائے گا. اگلے 3-4 سال میں پوری ڈیموگرافی کشمیر کی چینج ہو جائے گی. کشمیریوں کو ریفیوجی کیا جا رہا ہے, ان سے کہا جا رہا ہے کہ تم پاکستان چلے جاؤ جس طرح فلسطینیوں کو نکالا گیا تھا. اب اس سٹیج کے بعد ظاہر ہے نیکسٹ لاجیکل سٹیپ انڈیا کا کیا ہونا چاہیے تھا؟ ملٹری بلڈ اپ. انہوں نے رشیا کے انداز پہ جس طرح یوکرین پر وہ حملہ کرنے کے لیے آیا تھا, اس سے پہلے 1.5 سال اس نے پوری جنگی تیاریاں کی, 1500 1600 2000 کلومیٹر کا ایکسس کا فرنٹ بنایا. ایگزیکٹلی اس وقت انڈیا یہی کر رہا ہے. $100 ارب کا اسلحہ اس نے پچھلے 3 سال میں خریدا. 9/11 فروری جب سے اس نے بالاکوٹ ہوا ہے اس کے بعد تقریباً $100 ارب کا اسلحہ خرید کے اس نے, جس میں S-400 ہیں, رافیل ہیں, ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں, میسائل سسٹمز ہیں, ڈرونز ہیں, انبلیویبل لیول آف اکوپمنٹ. اور یہ صرف انویژن لیول ہے, سب پاکستان کے اگینسٹ ڈپلائڈ. دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ جی ہم چائنا. مودی کے دور میں 250 ملین لوگوں کو غربت کی یعنی پورٹی کی لائن سے باہر نکالا گیا ہے. آج پاکستانی پبلک سے بات کریں گے کہ لاسٹ 10 ایئر میں پاکستان میں کتنی پاورٹی کم ہوئی ہے.